बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, खबर दुनिया भर से में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद इस्लामुद्दीन मतीन। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। इल्म अखवान की तरक्की का जामिन है, कौम के नौनिहालों की फिक्री तरबियत का मरकज। ऑस्टर एकेडमी द स्कूल ऑफ एक्सीलेंस तमाम निसाबी और गैर निसाबी सरगर्मियों में सबसे आगे, जिसमें असरी तालीम से लैस सेहतमंद तालीमी माहौल, अखलाकी तरबियत पर खुसूसी तवज्जो, कुरान और दीनियात की लाजमी तालीम, स्पोर्ट्स के साथ साथ तलबा और तालिबात के लिए सेमिनार्स, अदबी और कल्चरल प्रोग्राम्स। ऑस्टर एकेडमी द स्कूल ऑफ एक्सीलेंस। Tome International School, Cambridge IGCSE curriculum for nursery to grade 8. Highly qualified and dedicated teachers who intensively work on your child's better future. At Tome International School, academic subjects and extracurricular activities complements each other to develop socially skilled and handling students. Secure CCTV surveillance in all over campus. Safe transport facility available. Free admissions for first 200 students. Tome International School, learning today, leading tomorrow. Shalibanda, Khilwat Road, Hyderabad. Academic Heights Public School believes that the better future lies where children can learn themselves. Academic subjects and extracurricular activities. We encourage children to think independently and develop their own dreams. Montessori Lab, digital teaching system, CBSE syllabus with international standards, well-qualified teachers, art and self-reliant activities, spacious play area for kids. Admissions are open. Academic Heights Public School, Shamsherganj, Malakpet, Charminar and Dilsukh Nagar. हिंदुस्तानी फ़ज़ाइया ने ऑपरेशन सिंदूर को दुरुस्तगी और पेशा वाराना महारत के साथ कामयाबी से अंजाम दिया। क़यास आराइयों और अफवाहों से गुरेज करें और गैर तस्दीक शुदा मालूमात न फैलाएं, फ़ज़ाइया की अपील। ऑपरेशन सिंदूर से पहले और बाद की सूरत हाल पर गौर क़ौस करने के लिए फौरी तौर पर पार्लियामेंट का खुसूसी इजलास बुलाया जाए। कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे और लोकसभा में अपोजिशन लीडर राहुल गांधी का वज़ीर आज़म से मुतालबा। मसला कश्मीर पर सालिसी के लिए आपको मैंडेट किसने दिया? ट्रंप की जानिब से हिंदो पाक के दरमियान जंगबंदी मुआहदे के ऐलान और मसला कश्मीर पर सालिसी की पेशकश पर अपोजिशन कायदीन का शदीद रद्द-ए-अमल। हिंदुस्तान और पाकिस्तान के साथ मिलकर मसला कश्मीर का हल तलाश करने की कोशिश करूंगा, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ऐलान। और इसराइल का गजा में फौजी कार्रवाई की वुसअत देने का इरादा, वहीं हुकूमत के नाक़िदीन का हमास के साथ मुआहदे के लिए दबाव। और नाज़रीन, पेश खबरें तफसील से। हिंदुस्तानी फ़ज़ाइया ने इतवार को जोर देकर कहा है कि वो इसने ऑपरेशन सिंदूर के दौरान से सौंपे गए कामों को दुरुस्तगी और पेशेवाराना महारत के साथ कामयाबी से अंजाम दिया है। खास तौर पर सोशल मीडिया पर फैलाई जाने वाली क़यास आराइयों और अफवाहों के तनाजुर में फ़ज़ाइया ने इतवार को सोशल मीडिया पोस्ट पर कहा कि ये ऑपरेशन कौमी मकासद के मुताबिक सोच समझकर और दानिशमंदाना अंदाज में किया गया। फौज ने कहा कि चूंकि ऑपरेशन अभी जारी है, इसलिए तफसीली मालूमात मुनासिब वक्त पर दी जाएंगी। एक बार हम फिर बता दें कि हिंदुस्तानी फ़ज़ाइया ने इतवार को जोर देकर कहा कि इसने ऑपरेशन सिंदूर के दौरान से सौंपे गए कामों को दुरुस्तगी और पेशेवाराना महारत के साथ कामयाबी से अंजाम दिया है। खासतौर पर सोशल मीडिया पर फैलाई जाने वाली क़यास आराइयों और अफवाहों के तनाजुर में फ़ज़ाइया ने इतवार को सोशल मीडिया पोस्ट पर कहा कि ऑपरेशन कौमी मकासद के मुताबिक सोच समझ कर और दानिशमंद अंदाज में किया गया। फौज ने कहा कि चूंकि ऑपरेशन अभी जारी है, इसलिए तफसीली मालूमात मुनासिब वक्त पर दी जाएंगी। फ़ज़ाइया ने सबसे अपील की है कि वो क़यास आराइयों और अफवाहों से गुरेज करें और गैर तस्दीक शुदा मालूमात को ना फैलाएं। काबिल जिक्र है कि इस ऑपरेशन के दौरान फ़ज़ाइया के प्लेटफॉर्म और इसके पायलट्स के हवाले से तरह तरह के मुतनाज़िया मालूमात शेयर की जा रही हैं।
कांग्रेस सदर और राज्यसभा में अपोजिशन लीडर मल्लिकार्जुन खड़गे और लोकसभा में अपोजिशन लीडर राहुल गांधी ने वजीर आजम नरेंद्र मोदी से ऑपरेशन सिंदूर से पहले और बाद की सूरत हाल पर गौर खौस करने के लिए फौरी तौर पर पार्लियामेंट का खुसूसी इजलास बुलाने का मुतालबा किया है। इतवार को वजीर आजम को लिखे खत में खड़गे ने कहा कि वो पहलगाम दहशतगर्दाना हमले, ऑपरेशन सिंदूर और जंगबंदी के ऐलानात पर बहस के लिए पार्लियामेंट का फौरी खुसूसी इजलास बुलाने की मुत्तफिक दरख्वास्त को दोहरा रहे हैं। उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट इस बात पर भी बहस करेगी कि पहले वाशिंगटन डीसी और फिर हिंदुस्तान और पाकिस्तान की हुकूमतें जंगबंदी का ऐलान करती हैं। उन्होंने खत में यह भी कहा कि इससे कबल 28 अप्रैल को लोकसभा में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ राहुल गांधी ने भी पहलगाम हमले पर पार्लियामेंट का खुसूसी इजलास बुलाने का मुतालबा किया था। राहुल गांधी ने अपने खत में वजीर आजम से दरख्वास्त की है कि वो पहलगाम हमला, ऑपरेशन सिंदूर और इसके बाद हिंदुस्तान और पाकिस्तान के ऐलान से कबल जंगबंदी मामले पर अमेरिकी सदर ट्रंप के ट्वीट करने के लिए पार्लियामेंट का खुसूसी इजलास बुलाया जाना चाहिए। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि वजीर आजम इस दरख्वास्त पर गौर करेंगे। काबिल जिक्र है कि राहुल गांधी ने हालिया ऑल पार्टी मीटिंग में भी पार्लियामेंट का खुसूसी इजलास बुलाने की बात कही थी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से हिंदो पाक के दरमियान जंगबंदी माहदे के ऐलान और मसले कश्मीर पर सालिसी की पेशकश पर अपोजिशन जमातों का शदीद रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है। रुकन राज्यसभा कपिल सिब्बल ने कश्मीर के मामले पर डोनाल्ड ट्रंप की सालिसी की पेशकश पर तनकीद की, जबकि आरजेडी लीडर मनोज झा ने डोनाल्ड ट्रंप से पूछा कि मसले कश्मीर पर सालिसी के लिए आपको मैंडेट किसने दिया। कांग्रेस के रुकन पार्लियामेंट प्रमोद तिवारी ने अमेरिकी सदर की जानिब से हिंदो पाक के दरमियान जंगबंदी माहदे के ऐलान और मसले कश्मीर पर सालिसी की पेशकश पर शदीद रद्द-ए-अमल दिया है। उनका कहना था कि इन हालात में मुल्क आज आंजानी इंदिरा गांधी को याद कर रहा है। उन्होंने पूछा कि क्या हम शिमला माहदा भूल गए हैं। उन्होंने इन मामलात की वजाहत के लिए वजीर आजम मोदी की ज़ेर क़यादत कुल जमाती इजलास की भी मांग की है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि वो हिंदुस्तान और पाकिस्तान की क़यादत के साथ मिलकर इस 1000 साल पुराने मसले कश्मीर का हल तलाश करने की कोशिश करेंगे। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्रुथ सोशल पर जारी एक पैगाम में अमेरिकी सदर ट्रंप का कहना था कि उन्हें पाकिस्तान और हिंदुस्तान की मजबूत और गैर मुतज़लज़ल ताकतवर क़यादत पर फ़ख्र है, जिन्होंने दानिशमंदी और हिम्मत से काम लिया और यह समझा कि यह मौजूदा जारहियत को रोकने का वक्त है, जो बहुत से लोगों की मौत और तबाही का बाइस बन सकता है। लाखों अच्छे और मासूम लोगों की जानें जा सकती थीं। उनका कहना था कि हिंदो पाक की क़यादत के बहादुराना इक़दामात ने उनकी मीरास में बेपनाह इजाफा किया। ट्रंप का मजीद कहना था कि उन्हें इस बात पर भी फ़ख्र है कि अमेरिका ने दोनों मुल्कों को इस तारीखी फैसले तक पहुंचने में मदद की। उनका मजीद कहना था कि वो हिंदुस्तान और पाकिस्तान की क़यादत के साथ मिलकर यह देखने की कोशिश करेंगे कि क्या 1000 साल बाद कश्मीर का कोई हल निकल सकता है। अमेरिकी सदर ने दोनों मालिक के साथ अपनी तिजारत को काफ़ी हद तक बढ़ाने का भी ऐलान किया। ख्याल रहे कि कल हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान सीज़ फायर का ऐलान सबसे पहले अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने किया था। अमेरिकी सदर ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रुथ सोशल पर ऐलान करते हुए कहा था कि मैं दोनों ममालिक को जहानत और तदब्बुर का मुजाहरा करने पर मुबारकबाद देता हूं। कौमी सलामती के मशीर अजीत डोभाल ने वजीर खारजा वांग ली और कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना की मरकजी कमेटी के सियासी ब्यूरो के रुकन से कल रात टेलीफोन पर बात की और कहा कि ये पहलगाम दहशतगर्दाना हमले के बाद दहशतगर्दी के बुनियादी ढांचे के खिलाफ कार्रवाई करना ज़रूरी था, लेकिन जंग छेड़ना हिंदुस्तान का इंतखाब नहीं है। ज़राए के मुताबिक मिस्टर डोभाल ने कहा कि जम्मू कश्मीर के पहलगाम में दहशतगर्दाना हमले में बड़ी तादाद में हिंदुस्तानियों का भी जानी नुकसान हुआ है। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान को दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाई करने की ज़रूरत थी। उन्होंने कहा कि जंग हिंदुस्तानी फरीक का इंतखाब नहीं है और ये दोनों फरीकैन के मफाद में भी नहीं है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने फौजी कार्रवाई रोकने के लिए पहल की है और हिंदुस्तान ने इसे कबूल किया है। उम्मीद है कि इलाकाई अमन और इस्तेहकाम जल्द अज जल्द बहाल हो जाए। चीनी वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक चीनी ख़ारजा उमूर कमीशन के दफ्तर के डायरेक्टर मिस्टर वांग ली ने उम्मीद ज़ाहिर की कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान पुरसुकून और तहम्मुल का मुज़ाहरा करेंगे, बातचीत और मुशावरत के जरिए इख्तिलाफ़ात को सही तरीके से निपटाएंगे और हालात को काबू से बाहर होने से रोकेंगे। मिस्टर वांग ली ने कहा कि चीन हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान मुशावरत के जरिए एक जामी और देरपा जंगबंदी की हिमायत करता है। ये दोनों मालिक के बुनियादी मफाद में हैं और बैनुल-अक़वामी बिरादरी की मुश्तरका ख्वाहिशात को भी पूरा करता है। मिस्टर वांग यी ने यह भी कहा कि चीन पहलगाम में दहशतगर्दाना हमलों की शदीद मजम्मत करता है और हर किस्म की दहशतगर्दी की भी मुखालिफत करता है।
انہوں نے کہا کہ دنیا تبدیلی اور انتشار دونوں سے گزر رہی ہے، ایشیا میں امن و استحکام کو ہر قیمت پر برقرار رکھا جانا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ ہندوستان اور پاکستان ایسے پڑوسی ہیں جنہیں دور نہیں کیا جا سکتا، اور وہ دونوں چین کے بھی پڑوسی ہیں۔ آر جے ڈی کے رکن راجیہ سبھا منوج جھا نے ہند و پاک کے درمیان امریکی صدر کی مداخلت کو نامناسب قرار دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ہماری بریفنگ سے قبل امریکی صدر ٹرمپ نے جنگ بندی کے لیے اعلان کر دیا تھا، جو کہ شملہ معاہدے کے تحت بھی درست نہیں ہے۔ انہوں نے امریکہ کو دنیا کا خود ساختہ سرپنچ قرار دیتے ہوئے کہا کہ امریکہ کی یہ مداخلت ہمارے جیسے جمہوری ملک کے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ پاکستان نے جنگ بندی معاہدے کے بعد بھی معاہدے کی خلاف ورزی کی۔ بی جے پی کے رکن پارلیمنٹ جگدمبکا پال کا کہنا تھا کہ پاکستان نے اگر جنگ بندی کی خلاف ورزی کی تو ملک کی مسلح افواج بھرپور جواب دے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ ایک جنگ بندی معاہدہ ہے، لیکن مستقبل میں کسی بھی دہشت گردی کی کارروائی کو جنگ کی کارروائی تصور کیا جائے گا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے ثالثی کی پیشکش پر اپوزیشن لیڈران نے سخت رد عمل دیا ہے۔ راجیہ سبھا کے رکن کپل سبل کا کہنا ہے کہ ٹرمپ کے ٹویٹ پر بھی بہت سے سوالات اٹھیں گے۔ انہوں نے ٹرمپ کے اس ٹویٹ سمیت مسئلہ کشمیر پر امریکہ سے حکومت ہند کی بات چیت کی تفصیلات سے ملک کو اور اپوزیشن جماعتوں کو واقف کرانے کی مانگ کی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم پارلیمنٹ کے خصوصی اجلاس کے طلب کرنے اور کل جماعتی اجلاس کے انعقاد کی مانگ کر رہے ہیں۔ اجلاس میں وزیر اعظم مودی کی موجودگی ضروری ہے، اور وزیر اعظم آل پارٹی میں شرکت نہیں کریں گے تو ہمیں بھی اس طرح کے کسی بھی اجلاس کا بائیکاٹ کرنا چاہیے۔ ہندوستان اور پاکستان کے درمیان جنگ بندی معاہدے کے بعد دونوں ملکوں کے سرحدی علاقوں کے رہائشیوں نے راحت کی سانس لی ہے۔ امرتسر کے رہائشی منجیت سنگھ کا کہنا ہے کہ ہندوستانی افواج نے پاکستان کو منہ توڑ جواب دیا ہے۔ پاکستان نے جتنے بھی ڈرون حملے کیے انہیں ناکام بنایا گیا اور فوج کی طرف سے مناسب جواب دیا گیا۔ امرتسر کے لوگ فوج پر فخر کرتے ہیں، یہاں کوئی گھبراہٹ نہیں ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان پھر کوئی حماقت کی تو ہندوستانی افواج دوبارہ منہ توڑ جواب دے گی۔ کرناٹک کے دارالحکومت بنگلورو میں بی جے پی کی جانب سے ترنگا یاترا کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ مرکزی وزیر شوبھا کارندلاجے سمیت دیگر نے اس میں شرکت کی۔ ان کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم مودی نے دہشت گردی کے خلاف کامیاب آپریشن سندور انجام دیا ہے۔ ہندوستان اور پاکستان کے درمیان جنگ بندی معاہدے کے پہلے دن اتوار کو سرحدی علاقوں کے عوام میں کاروبار زندگی معمول پر آتے جا رہے ہیں۔ جموں کشمیر کے ادھمپور میں آج صبح کے مناظر اطمینان بخش تھے۔ جنگ کے بادل چھٹ گئے تو لوگوں نے راحت کی سانس لی۔ پاکستان کی جانب سے کئی دن کی شدید گولہ باری کے بعد آج حالات معمول پر آ رہے ہیں۔ ادھمپور میں بھی رات بھر کسی ڈرون فائرنگ یا گولہ باری کی اطلاع نہیں ملی۔ ہندوستان اور پاکستان کے درمیان 4 روز سے جاری کراس بارڈر حملوں کے بعد بالآخر کل سیز فائر پر اتفاق ہو گیا تھا۔ تاہم جنگ بندی کے محض چند گھنٹوں بعد ہی پاکستان نے اس جنگ بندی معاہدے کی مخالفت بھی کی تھی۔ جنگ بندی کے بعد کشمیر میں دھماکوں کی آوازیں سنی گئی تھیں، جس کے بعد سیکرٹری خارجہ وکرم مسری نے اطلاع دی کہ گزشتہ چند گھنٹوں میں پاکستان نے سیز فائر سمجھوتے کی متعدد بار خلاف ورزیاں کی ہیں، اور یہ سمجھوتے کی خلاف ورزی ہے جس پر ہم آج اس سے قبل پہنچے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہندوستان کی مسلح افواج ان خلاف ورزیوں کا مناسب جواب دے رہی ہے۔ پہلگام دہشت گردانہ حملے میں ہلاک گجرات کے باپ بیٹے سمیت پرمار اور یتیش پرمار کے رشتہ داروں نے آپریشن سندور پر اطمینان ظاہر کیا ہے۔ ہند و پاک کے درمیان جنگ بندی معاہدے کے بعد یتیش پرمار کے بھتیجے کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم مودی اور ہندوستانی فوج نے آپریشن سندور کی انجام دہی کے ذریعے پہلگام کے شہیدوں کا انتقام لے لیا ہے۔ ساتھ ہی انہوں نے وزیر اعظم مودی سے دہشت گردی کو جڑ سے ختم کرنے کی بھی اپیل کی ہے۔ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف نے کل کشمیر کے مسئلے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ ہندوستان کے ساتھ جنگ بندی معاہدہ خطے میں امن اور سلامتی کو متاثر کرنے والے مسائل کے حل میں ایک نئی شروعات کی
علامت ہے۔ پاکستانی وزیراعظم نے ایکس پر ایک پوسٹ میں ہندوستان کے ساتھ جنگ بندی معاہدے کو آسان بنانے میں ان کی فعال کردار کے لیے امریکی صدر ٹرمپ کا شکریہ ادا کیا۔ ہم خطے میں امن کے لیے ان کی قیادت اور فعال کردار کے لیے صدر ٹرمپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ پاکستان اس نتیجے کو آسان بنانے کے لیے امریکہ کی قدر کرتا ہے، جسے ہم نے علاقائی امن اور استحکام کے مفاد میں قبول کیا۔ پاکستان کے وزیراعظم شہباز شریف نے ملک بھر میں یوم تشکر منانے کا اعلان کیا اور کہا کہ عالمی اور علاقائی امن اور خطے میں بسنے والے کروڑوں لوگوں کے مفاد میں جنگ بندی کی تجویز کا مثبت جواب دیا گیا ہے۔ اسرائیلی حکومت کی جانب سے غزہ میں اپنی فوجی کارروائی کو وسعت دینے اور مزید علاقوں پر قبضہ کرنے کے منصوبے پر کئی سوالات اٹھائے جا رہے ہیں۔ اس حوالے سے اپنے ایک بیان میں اسرائیلی وزیراعظم بنجامن نیتن یاہو نے کہا ہے کہ اسرائیلی سیکیورٹی کابینہ نے حماس کو تباہ کرنے اور باقی یرغمالیوں کو بازیاب کرانے کے لیے بڑے پیمانے پر آپریشن کا فیصلہ کیا ہے۔ اسرائیلی وزیراعظم کے مطابق آپریشن سے قبل غزہ کی تقریباً 21 لاکھ کی آبادی کو حفاظت کی غرض سے محفوظ مقام پر منتقل کیا جائے گا۔ اسرائیل کی جانب سے بڑے پیمانے کے اس آپریشن کے اعلان نے بین الاقوامی سطح پر اب ایک نئی بحث کو جنم دیا ہے۔ اسرائیل کی سیکیورٹی کابینہ نے گزشتہ ہفتے جس منصوبے کی منظوری دی، اس میں غزہ پر قبضہ، علاقے کو اپنے زیر کنٹرول رکھنا، حماس کے خلاف بھرپور حملے اور اس کو انسانی امداد کی تقسیم کی صلاحیت سے محروم کرنا بھی شامل ہے۔ اس فیصلے کے مطابق فوجی آپریشن کے تحت بیشتر فلسطینیوں کو غزہ کے جنوبی حصے میں منتقل کیا جائے گا، جبکہ فضائی حملے اور فضائی کارروائیاں جاری رہیں گی۔ اس تجویز میں نجی کمپنیوں کے ذریعے امداد کی ترسیل کا منصوبہ بھی شامل ہے، جس سے گزشتہ 2 ماہ سے جاری ناکہ بندی ختم ہونے کی بھی توقع ہے۔ واضح ہے کہ اقوام متحدہ کے مطابق غذائی امداد نہ پہنچنے کے باعث غزہ کو شدید غذائی قلت کا سامنا ہے۔ ایک اندازے کے مطابق حماس کی قید میں موجود باقی 59 یرغمالیوں میں سے اندازاً 2 درجن کے قریب زندہ ہیں۔ اسرائیلی حکومت کے ناقدین نے دوسری طرف حکومت پر زور دیا ہے کہ وہ فوجی کارروائی کے باوجود یرغمالیوں کی واپسی ممکن نہیں ہو سکے گی، اس لیے حماس کے ساتھ معاہدہ کیا جائے۔ تاہم اس بات کا قوی امکان ہے کہ منصوبہ اس وقت تک نافذ نہیں کیا جائے گا جب تک امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ 13 سے 16 مئی کے دوران اس علاقے کا اپنا طے شدہ دورہ مکمل نہ کر دیں۔ اس عرصے کو حماس کے لیے ایک نایاب موقع بھی قرار دیا جا رہا ہے، جس میں وہ نئی جنگ بندی اور یرغمالیوں کی رہائش کے معاہدے پر رضامند ہو سکتا ہے۔ ہند پاک کے درمیان جنگ بندی معاہدے کے لیے سعودی عرب کی کوششوں کی بھی ستائش کی جا رہی ہے۔ سعودی عرب نے اعلیٰ سطح کے رابطوں اور سعودی وزیر عادل الجبیر کے گزشتہ روز دونوں ملکوں کے دورے کے بعد 2 جوہری ہمسایہ ممالک پاکستان اور بھارت کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی کو کم کرنے میں کامیابی حاصل ہوئی۔ عادل الجبیر کے دورے کے نتیجے میں دونوں ملکوں کے درمیان گزشتہ دنوں دیکھی جانے والی عسکری کشیدگی ختم ہوئی۔ سعودی عرب کی یہ ثالثی اس وقت سامنے آئی جب دونوں ممالک کے درمیان متنازع علاقے کشمیر کی سرحد پر فائرنگ کا تبادلہ ہوا اور دونوں نے ایک دوسرے پر کشیدگی بڑھانے کا الزام لگایا۔ فریقین نے ممکنہ جوابی کارروائیوں کا بھی اندیا دیا تھا، جس سے بین الاقوامی برادری کو تنازع کے وسیع تر تصادم میں بدل جانے کا خدشہ پیدا ہوا تھا۔ سعودی عرب میں ادارے حرمین کے شعبہ دینی امور کی جانب سے حج آپریشنل پلان جاری کر دیا گیا ہے، جو 120 اقدامات پر مشتمل ہے۔ منصوبے کا مقصد عازمین حج کی بہتر رہنمائی کرنا ہے۔ سعودی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق حرمین میں دینی امور کے سربراہ شیخ عبدالرحمان السدیس نے آپریشنل منصوبے کا افتتاح کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ مملکت کی قیادت نے ضیوف الرحمان کی سہولت اور آرام کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے ہیں تاکہ دنیا بھر سے آنے والے عازمین حج یہاں سے اعتدال پسندی اور انسانیت کا پیغام لے کر جائیں۔ شیخ السدیس کا حج آپریشن پلان سے متعلق کہنا تھا کہ مختلف ممالک سے آنے والے عازمین حج کی سہولت کے لیے متعدد زبانوں میں ڈیجیٹل رہنمائانہ ضوابط بھی جاری کیے گئے ہیں، جس کے لیے مصنوعی ذہانت AI سے آراستہ روبوٹس بھی فراہم کیے گئے ہیں۔ روبوٹس مینارہ کے دوسرے ورژن کو متعارف کرایا گیا جو گزشتہ برس سے اپڈیٹ ہے اور اس میں مزید زبانوں کا بھی اضافہ کیا گیا ہے، جبکہ اسکینرز کو معیاری بھی بنایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ عازمین حج کے لیے 50 علمی اور فکری پروگرامز کا بھی اہتمام کیا گیا ہے، جبکہ ضیوف الرحمان کی خدمات کے لیے 2000 سے زائد سعودی کارکنوں کو بھی تعینات کیا جائے گا۔ واضح ہے کہ سعودی عرب میں حج سیکیورٹی فورسز نے مکہ پرمٹ کے بغیر 22 افراد کو غیر قانونی طور پر مکہ لے جانے کی کوشش کرنے والے مصری کو حراست میں لے لیا ہے۔ وزارت داخلہ کی جانب سے مملکت کے مختلف شہروں میں مقیم غیر ملکیوں کو سختی سے ہدایت دی گئی تھی کہ کوئی بھی پرمٹ کے بغیر مکہ مکرمہ جانے کی کوشش نہ کریں۔ سیکیورٹی فورسز کے مطابق گرفتار ملزم 22 افراد کو بس کے ذریعے مکہ مکرمہ لے جانے کی کوشش کر رہا تھا۔ تمام افراد کے پاس حج پرمٹ نہیں تھا، جس کی وجہ سے انہیں بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ مرکزی ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے اسے متعلقہ ادارے کے حوالے کیا گیا ہے، جہاں اس کے خلاف قانونی کارروائی کا آغاز کیا گیا۔ واضح ہے کہ حج سیزن کے دوران پرمٹ کے بغیر مکہ مکرمہ جانا قانون کے خلاف ہے، جس پر قید اور جرمانے کی سزا بھی مقرر کی گئی ہے۔ ایسے افراد جو پرمٹ کے بغیر کسی کو مکہ مکرمہ لے جاتے ہیں، اس پر 20,000 ریال فی فرد جرمانہ مقرر کیا گیا ہے۔
हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जारी कशीदगी की वजह से बीसीसीआई ने आईपीएल 2025 को एक हफ्ते के लिए मुअत्तल कर दिया था। अब जबकि दोनों मुल्कों के दरमियान जंगबंदी का ऐलान कर दिया गया है तो आईपीएल को फिर से बहाल किया जा सकता है। ऐसे में मुमकिन तारीख सामने आ रही है। अगले हफ्ते के आखिर यानी 15 या 16 मई तक आईपीएल मैचेस का फिर से आगाज हो सकता है। बीसीसीआई जल्द ही नए शेड्यूल का ऐलान करने वाली है। आईपीएल 2025 में अभी तक 57 मैचेस खेले जा चुके हैं। पंजाब किंग्स और दिल्ली कैपिटल्स के मैच से ही इस टूर्नामेंट को मुअत्तल कर दिया गया था। इस मैच से ही आईपीएल दोबारा शुरू होगा। बीसीसीआई तफसील और बाकी प्रोग्रामों को हतमी शक्ल देने के लिए एक मीटिंग कर रही है और यकीनी तौर पर समझा जाता है कि धर्मशाला को छोड़कर पूरे हिंदुस्तान में मैचेस होंगे। बताया गया है कि जुमा और हफ्ते को हिंदुस्तान छोड़ने वाले ज्यादातर गैर मुल्की खिलाड़ियों को जल्द से जल्द अपनी टीमों में शामिल होने के लिए कहा जाएगा। ऑस्ट्रेलियाई पुलिस ने मुल्क के मशरकी साहिल पर एक कश्ती पर सवार 5 अफराद को 1 टन से ज्यादा कोकेन के साथ गिरफ्तार किया है। ऑस्ट्रेलिया की वफाकी पुलिस AFP और न्यू साउथ वेल्स NSW की रियासती पुलिस ने इतवार को एक मुश्तरका मीडिया रिलीज में यह तल्ला दी है। रिलीज के मुताबिक NSW पुलिस फोर्स और AFP अफसरान ने जुमा की सुबह शुमाली NSW में नेबोका हेड्स के साहिल से तकरीबन 9 समंदरी मील 2 जहाज को रोका। कश्ती पर कोकेन के तकरीबन 1110 ब्लॉक्स मिले जिनका वजन 1039 किलोग्राम था और इसकी मार्केट वैल्यू 6234 लाख ऑस्ट्रेलियाई डॉलर यानी तकरीबन 3997 लाख अमेरिकी डॉलर है। इस सिलसिले में कश्ती से 24 और 26 साल की उम्र के 2 अफराद को गिरफ्तार करके साहिल पर लाया गया। इसी वक्त साहिल पर 28, 29 और 35 साल की उम्र के 3 दीगर अफराद को भी गिरफ्तार किया गया। कश्ती पर सवार 2 अफराद पर बड़ी मकदार में ममनुआ अद्वियात सप्लाई करने और जराइम पेशा गिरोह में शमूलियत का इल्जाम आयद किया गया है। दीगर 3 अफराद पर बड़ी मकदार में ममनुआ अद्वियात फराहम करने और जराइम पेशा गिरोह में हिस्सा लेने का इल्जाम आयद किया गया है। NSW पुलिस ने कहा कि उसने 28 अप्रैल को जनूबी सिडनी में बड़ी मकदार में नकदी के साथ 13 मीटर लंबी कश्ती की मुश्तबा खरीदारी के हवाले से खुफिया इत्तलात मौसूल होने के बाद तहकीकात का आगाज किया। AFP के असिस्टेंट कमिश्नर स्टेफन डेमिटो ने कहा कि ऑस्ट्रेलिया की वसी साहली पट्टी मुनज़्ज़म जराइम पेशा गिरोहों के लिए पुरकशिश बन चुकी है, लेकिन स्मगलिंग का तरीका इस्तेमाल करने वाले मुजरिमों ने उनकी आज़ादी और उनकी जिंदगी दोनों को खतरे में डाल दिया है। हैदराबाद में मिस वर्ल्ड आलमी मुकाबले हुस्न की इफ्तिताही तकरीब मुनक्किद हुई। मिस वर्ल्ड की यह तकरीब गच्चीबाउली स्टेडियम में मुनक्किद थी। इस इफ्तिताही तकरीब में तेलंगाना के फ़न और सकाफत का शानदार मुजाहरा किया गया। इफ्तिताही तकरीब का आगाज़ तेलंगाना के तराने जय हो तेलंगाना से हुआ। इस गीत को ऑस्कर अवार्ड याफ्ता MM कैरवानी ने कंपोज किया है। इफ्तिताही तकरीब में तेलंगाना की सकाफत, फ़न और रिवायत की झलक पेश की गई। मुकाबले हुस्न के लिए मौसर सिक्योरिटी इंतजाम किए गए हैं। 300 से ज़ायद पुलिस एहलकारों की खिदमत हासिल की गई हैं। बैरून ममालिक से आने वाले अफराद के सफ़र के रास्तों पर हर ट्रैफिक और लॉ एंड ऑर्डर के अमले के इश्तराक से मौसर इंतजाम किए गए हैं। तकरीब में शिरकत के लिए महकमा सियाहत की जानिब से जारी करदा पास रखने वालों के लिए ही दाखिले की इजाज़त दी गई है। और आखिर में सुर्खियां एक बार फिर। इल्म अखवान की तरक्की का जामिन है। कौम के नौनिहालों की फिक्री तरबियत का मरकज ऑस्टर एकेडमी द स्कूल ऑफ एक्सीलेंस तमाम निसाबी और गैर निसाबी सरगर्मियों में सबसे आगे, जिसमें असरी तालीम से लैस सेहतमंद तालीमी माहौल, अखलाकी तरबियत पर खुसूसी तवज्जो, कुरान और दीनियात की लाजमी तालीम, स्पोर्ट्स के साथ साथ तलबा और तालिबात के लिए सेमिनार्स, अदबी और कल्चरल प्रोग्राम्स। ऑस्टर एकेडमी द स्कूल ऑफ एक्सीलेंस। Tome International School, Cambridge IGCSE curriculum for nursery to grade 8. Highly qualified and dedicated teachers who intensively work on your child's better future. At Tome International School, academic subjects and extracurricular activities complements each other to develop socially skilled and handling students. Secure CCTV surveillance in all over campus. Safe transport facility available. Free admissions for first 200 students. Tome International School, learning today, leading tomorrow. Shalibanda, Khilwat Road, Hyderabad. Academic Heights Public School believes that the better future lies where children can learn themselves. Academic subjects and extracurricular activities. We encourage children to think independently and develop their own dreams. Montessori Lab, digital teaching system, CBSE syllabus with international standards. Well-qualified teachers, art and self-reliant activities. Spacious play area for kids. Admissions are open. Academic Heights Public School, Shamsherganj, Malakpet, Charminar and Dilsuk Nagar.
ہندوستانی فضائیہ نے آپریشن سندور کو درستگی اور پیشہ ورانہ مہارت کے ساتھ کامیابی سے انجام دیا. قیاس آرائیوں اور افواہوں سے گریز کریں اور غیر تصدیق شدہ معلومات کو نہ پھیلائیں. فضائیہ کی اپیل. آپریشن سندور سے پہلے اور بعد کی صورتحال پر غور و خوض کرنے کے لیے فوری طور پر پارلیمنٹ کا خصوصی اجلاس بلایا جائے. کانگریس صدر ملکارجن کھڑگے اور لوک سبھا میں اپوزیشن لیڈر راہل گاندھی کا وزیر اعظم نریندر مودی سے مطالبہ. مسئلہ کشمیر پر ثالثی کے لیے آپ کو مینڈیٹ کس نے دیا؟ ٹرمپ کی جانب سے ہند و پاک کے درمیان جنگ بندی معاہدے کے اعلان اور مسئلہ کشمیر پر ثالثی کی پیشکش پر اپوزیشن قائدین کا شدید رد عمل. ہندوستان اور پاکستان کے ساتھ مل کر مسئلہ کشمیر کا حل تلاش کرنے کی کوشش کروں گا. امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ کا اعلان. اور اسرائیل کا غزہ میں فوجی کارروائی کو وسعت دینے کا ارادہ. وہیں حکومت کے ناقدین کا حماس کے ساتھ معاہدے کے لیے دباؤ. اور ناظرین، اسی کے ساتھ دنیا بھر سے کا یہی اختتام ہونا چاہتا ہے. مجھے محمد حسام الدین متین کو پوری ٹیم کے ساتھ دیں اجازت. دیکھتے رہیں 4 TV. خدا حافظ.